अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वेलकम टू माय चैनल एसला स्टूडेंट वेब्स और उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से हैं। आज की ये वीडियो बाउद्दीन ज़करिया यूनिवर्सिटी मुल्तान के जो एफिलेटेड लॉ कॉलेजेस के स्टूडेंट्स हैं, स्पेशली उनकी डिस्कस करना चाहूँगा जिन लोगों के पार्ट 2 के हवाले से बहुत देर से एक दो दरीना मसला चल रहा था कि ऐसे तमाम स्टूडेंट जिनका पार्ट 1 पास है और जनाब मोहतरम इम्तिहान के मुंतज़र हैं, उन सब के लिए गुड न्यूज़ आ गई है। इंडायरेक्टली एक न्यूज़ जो है मिली है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, सबका जितनी भी सिंडिकेट्स की मीटिंग हुई आप लोगों के और गूस लॉ कॉलेज स्टूडेंट्स के और स्टूडेंट्स के तो टोटल स्टूडेंट्स हैं, इनकी कॉम्पिटिशन रिकॉर्ड्स के हवाले से काफ़ी मसले मसाइल इनके डेली बेसिस पर डिस्कस हो रहे हैं। एवरी जो है फ्राइडे, मंडे, थर्सडे जो मोस्ट इंपॉर्टेंट डेज़ हैं यूनिवर्सिटीज़ के, इसमें तमाम के साथ मशावरत जो है वो की जाती है। बाद दफ़ा एक स्पेशली मीटिंग कॉल भी की जाती है जिसमें जो एक्सटर्नल जो पीपल्स हैं, जैसे स्टूडेंट्स हैं या दीगर जो अहम रुकन हैं सिंडिकेट के, जो दीगर शमूलियत के हवाले से, जैसे HEC का मेन हेड हो गया, PBC को कोई इंपॉर्टेंट न्यूज़ पहुँचानी पड़ी, कोई भी इस तरह की जो उन सब की मीटिंग की भी कॉल्स की जाती हैं और फिर एजेंडा भी बताया जाता है जिसमें यूनिवर्सिटी के दीगर पॉइंट ऑफ व्यू होते हैं। तो जैसा कि खबर थी कि आप लोगों के एग्ज़ाम और अकोमोडेशन के वाले से बात हो, तो ये कहना था कि आप लोगों की क्लासेस और दीगर को मेंटेन किया जाए, और बास का ये भी कहना था कि आप लोगों के एग्ज़ाम होने चाहिए। तो यूनिवर्सिटी की कमेटी की सिफारिशात पर यह बात तो तय की गई है कि आप लोगों के पार्ट 2 के इम्तहानात लिए जाए, और पार्ट 2 के इम्तहानात के हवाले से इंशाल्लाह जल्द एक स्केजुअल रेडी किया जा रहा है और उम्मीद की जा रही है कि ऐसे तमाम स्टूडेंट्स जो एकोमोडेट होंगे जिनके हवाले से सुप्रीम कोर्ट की कोई मामला नहीं है, जिनको घूस कैटेगरी में नहीं लाया गया या दीगर जो मैटर्स हैं जिनका रिकॉर्ड वेरिफिकेशन दीगर पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर, तो इंशाल्लाह उनके इम्तहानात जल्द होने जा रहे हैं। अब फाइनलाइजेशन जो है इसकी एक मीटिंग होगी और इस मीटिंग के बाद आपको बताया जाएगा कि आपके इम्तहानात कब हेल्ड करवाए जाएंगे। जाहिर है कि बाकी जो स्टूडेंट्स हैं, जब तक सुप्रीम कोर्ट की हीयरिंग जो है कॉन्स्टिट्यूशन की जो कोर्ट्स की हीयरिंग है, इस हवाले से जो है वो एक फाइनलाइजेशन नहीं आता, तब तक उनके हवाले से कुछ कहा नहीं जा सकता, लेकिन उनको पीछे नहीं छोड़ा जा सकता। उनके लिए भी मुकम्मल जो है पॉइंट ऑफ व्यू को फाइनलाइज करने के हवाले से बात की जा रही है। बहुत सारे स्टूडेंट्स के ऐसे हैं जो 3 साल बैच से हैं और उनके भी जो है वो कोर्ट्स के जनाब ऑर्डर लगे हुए हैं, उन्होंने कोर्ट्स ऑर्डर्स पर जो इम्तहान दिए हुए हैं और उनका जो एग्ज़ाम का प्रोसेस है, रिज़ल्ट का प्रोसेस है, इसलिए वो पेंडिंग है कि उनको मशरूत किया गया सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के साथ, जो अब फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट पाकिस्तान की जानिब से जो फैसला आएगा उसमें फाइनलाइजेशन होगा। तो आप लोग को फौरी तौर पर कमिटेड करने इम्तहान लेने ताकि आपका मज़ीद वक्त न ज़ाया हो, ये सिफारिशात की गई हैं और उम्मीद की जा रही है इंशाल्लाह कमिंग मंथ में आप लोगों के लिए जो है एक गुड न्यूज़ होगी। तो आप लोग अपनी तैयारी जारी रखें, आपने अपनी तैयारी मजबूत पकड़ करनी है और याद रखिए किसी किस्म का वो कोई भी कंप्रोमाइज़ नहीं करना। पार्ट 2 के इम्तहान देने हैं और इंशाल्लाह अज़ वजल आप सब ने पास लाजम होना है, बहुत हो चुका। आप अपनी तैयारी जारी रखें, आप लोगों के लिए जल्द एक चांस स्केजुअल आना है और आपने फिर इम्तहान के लिए जो है ना सारे मामलात करने हैं। तो आप लोग नमाज़ भी पढ़ें, कुरान भी पढ़ें, तर्जुमे के साथ अपने लिए ख़ास दुआ करें, ठीक है, और अल्लाह ताला बेहतर फरमाएंगे। और आप लोग तैयारी जो है ना वो कर लें। मुझे भरपूर अपने रब पे यकीन है कि आप लोगों के एग्ज़ाम ही होंगे और बहुत जल्द एक स्केजुअल आप लोगों का आएगा और इंशाल्लाह मेरे ये तमाम जो हैं वो भाई और तमाम वो बहनें जो एग्ज़ाम देने जा रही हों इंशाल्लाह कामयाब होंगी। सो यू नीड नॉट वरी अबाउट एनीथिंग। थोड़ा सा टाइम इसको लगा है, अब वो उस स्टेज पर मामला आ गया जो है लॉ कॉलेजेस का आ चुका है, जिसको फाइनल करना अब जो है मजबूरी है, ठीक है। बरसात क्या होगा, थोड़ा सा और डिले कर सकते हैं, ठीक है, लेकिन अब वो डिलेनेशन की भी गुंजाइश नहीं है क्योंकि ईच और एवरी पर्सन के बयानात और जो सब चीज़ें स्क्रूटनाइज ये फाइनल हो चुकी हैं। मज़ीद बस एक लास्ट स्टेप है जिसमें इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके मामलों को फाइनलाइजेशन किया जाएगा। अब दुआ बस ये करें कि आप लोगों को तो अकोमोडेट करें ना, जिनका मैटर्स या दीगर पॉइंट ऑफ व्यू को लेकर सेटिस्फाई किया जा रहा है और इसमें बहुत सारे बच्चों को सेटिस्फाई किया गया भी है और बहुत सारे बच्चों के वजह से रिकॉर्ड फ्रीज और जनाब रिकॉर्ड रिलैक्स भी किया गया है। मुझे उम्मीद है पूरी अल्लाह के घर में कि इंशाल्लाह अपकमिंग मंथ आपके लिए गुड न्यूज़ लेके आएगा। अगर ये सिंडिकेट्स की मीटिंग्स में जो ये इनके 2 ग्रुप बने एजुकेशनल अपने यूनिवर्सिटी के और दीगर, वो किसी किस्म की जो है वो इख्तलाफ राय नहीं करते। अभी तो सभी ये कहते हैं कि ठीक है भाई जैसा वो मामला हैं, ठीक है ना। तो अभी इंशाल्लाह अल्लाह खैर करेगा। दुआ करो यार, देखें दुआएं तकदीरें बदल देती हैं। आई नो दैट कि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करते हैं कि साल हो गए हैं, ये हो गए हैं। आपकी सारी बात मानते हैं जनाब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। पहले आप देखें कि हालात कुछ और थे,
اب حالات کروٹ لے چکے ہیں، اب کچھ اور ہیں، ٹھیک ہے. اور مزید آنے والے وقت میں یہ ایکسپوز ہی ہونا ہے، ہائڈ نہیں ہونا، ہڈن نہیں ہونا. اس کیس نے ہڈن نہیں ہونا، ہائڈ نہیں ہونا، ایکسپوز ہی ہونا ہے. اور جو لوگ اس کو دبانا چاہتے ہیں ان کی ناکام کوششیں، دیکھیں حقیقت چھپائی نہیں جاتی بناوٹ کے اصولوں سے، حقیقت چھپائی نہیں جاتی بناوٹ کے اصولوں سے، خوشبو کبھی آ نہیں سکتی کاغذ کے پھولوں سے. تو یہ جتنا مرضی آپ کو دبا لیں، یہ ایک اصل نظریہ ہے، جتنا دبائیں گے اتنا جو ہے وہ ایکسپوز ہوگا. سو یو نیڈ ناٹ وری اباؤٹ اینی تھنگ، ڈسارٹ بالکل نہیں ہونا. اور جو لوگ کاوشیں کر رہے ہیں، کبھی ادھر پلاننگ کر رہے ہیں، کبھی ادھر پلاننگ کر رہے ہیں، کبھی کسی کو جناب اللہ اپڈیٹ کرتے ہیں، کبھی کسی کے ذریعے اپڈیٹ ہو رہے ہیں، مین ٹو سے ڈیٹ یونیورسٹیز کو جناب اللہ گزارشات بھجواتے ہیں جناب محترم گورنر کو اور دیگر کو، وہ اپنی کوششیں جاری رکھیں. ان کو میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ نہ جاری رکھیں. جو لوگ دیگر معاملات کر رہے ہیں، اللہ ان کو صحت تندرستی عطا فرمائے اور آپ کے حق میں بہتر کرے اور ان کے حق میں بھی بہتر ہو، اور آزمائش کے اس وقت میں سب اکٹھے ہوں، ٹھیک ہے. تو باقی اللہ تعالیٰ سے بہتر علم کسی کے پاس نہیں ہے. باقی جو بھی ڈیسائیڈ کیا جا رہا ہے، جو سفارشات، جو ایک انڈائریکٹلی نیوز اپڈیٹ ہوئی ہے کہ آپ لوگوں کے امتحان کے بعد اسکیجول ریڈی اور دیگر کی جناب اللہ رکاوٹ اور دیگر کے معاملات. اور میں یہ بھی بتا دوں، مجھ تک یہ خبر پہلے بھی تھی بیفور 1 year ago کہ پی بی سی نے واضح طور پہ کہا تھا کہ ہمیں جو پاس کیے ہوئے ہیں، جن کا ڈسکشن یا رزلٹ پینڈنگ یا کوئی بھی ایسا مسئلہ سپریم کورٹ میں پینڈنگ نہیں ہے، آپ ان کے امتحان لے سکتے ہیں. یونیورسٹی کی اپنی یہ سمجھ لے نیگلیجنسی ہے، یا یونیورسٹی کی اپنی جو ہے ضد ہے، ایک اسٹارٹس ہیں، ایک انا ہے کہ جناب محترم انہوں نے اب کہا کہ جب چلانے ہیں تو سبھی چلانے ہیں، یا اسکورنی رپورٹس، ٹکٹ ریکارڈ ویریفیکیشنز اور لیزینس ہونے کی وجہ سے معاملات ہوئے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ اس کو ایکسپوز کرنے میں، اس کو پریکٹیکل لانے میں تھوڑا ٹف. ظاہر ہے کہ ایک ادارہ ہے جس نے کرنٹ سچویشن کو بھی ڈیل کرنا ہے، اور کرنٹ اسٹڈی اسکیجول پلان جو ایوری ایئر آتے ہیں، جیسے اسپرنگ سیزن ہے، اینول سیزن ہے اور دیگر معاملات، ان کو بھی رن کرنا ہے. یونیورسٹی کو چھوٹی تھوڑی ہے، ماشاءاللہ جو بھی پنجاب کی ایک بہت بڑی یونیورسٹی ہے، اور اس میں دیگر ڈپارٹمنٹس بھی ہیں. اب ان کو بھی دیکھنا، یہ بھی کرنا، اور وہ اس لیے تھوڑا ٹائم کا جو ہے زیادہ بہا رہا. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جس کو اگر یونیورسٹی شروع سے قابو کر لیتی تو آئی نو دیٹ اٹ ویری ویل. اور بہت سارے اسٹوڈنٹ جو لا کے حوالے سے ایجوکیشن رکھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملہ بڑی دیر پہلے کلیئر ہونا تھا. لیکن کیا ہے کہ اپنے ہی گراتے ہیں نشین من پر بجلیاں. ریکارڈ ویریفیکیشن، ریکارڈ ہولڈر اور دیگر جو فیکٹس آئے ہیں، یہ عام طور پر ہمارے اور آپ کے چہروں یا منہ پر ظاہر نہیں ہونے چاہیے تھے، یعنی ہمارے منہ سے بات نکلنی چاہیے تھی. جیلی فیس واچ اور ایکسٹرا سیٹس وگینس کورس اور دیگر پوائنٹ آف ویو نا، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے تھی. یہ یونیورسٹی نے خود ایکسپوز کروائی ہیں، اور آج انہی کا موال ان کے گلے میں پڑا ہوا. بہرحال یونیورسٹی نے بھی اپنی کاوشیں کی ہیں. یہ میں یہ نہیں کہتا کہ بعض نے یہ کاوشیں کی ہیں کہ آپ لوگوں کو رن کیا جائے. بعض کے وجہ سے اختلاف ہو سکتا ہے، لیکن وہ اختلاف بھی ہائر ایجوکیشن کمیشن کے دباؤ سے یا پاکستان بار کونسل کے دباؤ سے، ان کی ڈیمانڈ سے اور پریشرائز کیے جانے پر. اور صاحب کا جو ریٹ پٹیشن تھی 134 2012 انیک کھڈانا صاحب کی، وہ بڑا پریشر ہوتا ہے یہ چیزوں کا نا. دیکھیے جب آپ کسی مقام پر پہنچیں گے، دین یو ہیو ٹو رائٹ ٹو ڈیسائڈ وٹ ٹو ڈو وٹ یو وانٹ، ٹھیک ہے. تو پھر اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں کہ یا تو آپ بچا لیں تو یہاں بچ لیں، یا پھر جو ہے نا وہ سمجھ لیں کہ یہ چیزیں ڈیسیجن لینا نا بڑا مشکل ہے. اس لیے جب بھی آپ اپنے سی وی بناتے ہیں اس میں لکھا ہوگا ڈیسیجن میکر، آپ لازمی ایکسپلین کرتے ہیں کہ بندہ ڈیسیجن میکر ہے. بہت پریشر بھی ہو کام کا، بزنس کا، یا سم تھنگ لائک دیٹ، کسی بھی پریشرائز موومنٹ میں ہو تو یہ بندہ ڈیسیجن میکر ہے. ڈیسیجن میکر کیا ہوتا ہے؟ ڈیسیجن میکر یہی ہوتا ہے کہ کسی بھی چیز کا سلیوشن نکال لینے والا، ٹھیک ہے. تو یہ ہر کسی کے بس میں نہیں ہوتا. ہاں اللہ خیر فرمائے گا. تو یہ گڈ نیوز ہے سبھی کے لیے. بس آپ اپنی تیاری جاری رکھیں، حوصلہ رکھیں اور اچھی امید رکھیں. جو لوگ آپ کو ابھی بھی فورس کرتے ہیں فیڈ اپ ہونے کی، تو انہیں میں کچھ نہیں کہہ سکتا. بس یہ کہہ سکتا ہوں کہ یہ 1 مہینہ دیکھ لیں، انشاءاللہ آپ کو بہت ساری چیزیں کھل کے سامنے آنے والی ہیں. پورٹلز کو دوبارہ لیکس کیا جائے گا، آپ کو انٹرٹین کیا جائے گا، آپ کا ریکارڈ لیا جائے گا، آپ پورٹل سے بھجوائیں گے، دیگر ہارڈ کاپی دیں گے، آپ کو پھر سارے معاملات ہوئے نا وہ کریں گے انشاءاللہ. اللہ پر بھروسہ رکھیں، اللہ پر بھروسہ رکھیں.